बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम उज़ैर हूँ। नाज़रीन, इस्लामाबाद से कुछ गैर मामूली और ख़तरनाक ख़बरें इस वक्त सामने आ रही हैं। 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने एहतजाज की तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। डू और डाई है, बड़ा कैटेगोरिकली पैगाम है इमरान खान का अडयाला जेल से। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब अब आर्मी चीफ के खिलाफ एक नया गेम प्लान सामने आया है। ये गेम प्लान क्या है? और ये गेम प्लान बताने वाले कोई और नहीं बल्कि खुफिया एजेंसी ने एक रिपोर्ट तैयार की है जो वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस को पहुंचाई गई, वज़ीर-ए-आज़म के टेबल पर रखी गई कि जनाब अब ये हो सकता है। 24 नवंबर को क्या होने जा रहा है, बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं कि एक बार फिर से जो 9 मई को हुआ था, जो चीज़ें कामयाब नहीं हुई थी या जो प्लान एग्जीक्यूट नहीं हो पाया था, अब वो 24 नवंबर को होने जा रहा है। ये एजेंसीज की रिपोर्ट क्या है, खुफिया इदारे ने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को क्या रिपोर्ट तैयार करके दी है, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जनाब अब हाई लेवल का हंगामी इजलास तलब कर लिया गया है। इस इजलास में बड़ी अहम तरीन मुल्क की ताकतवर शख्सियात जो है वो अब सर जोड़कर बैठने जा रही हैं। ये इजलास क्यों बुलाया गया, इस इजलास में क्या फैसला हो सकता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्या कुछ हो सकता है। फिर एस्टेब्लिशमेंट ने भी बाकायदा तौर पर इमरान खान के आगे सरेंडर कर दिया है, माफिया मांगी जा रही हैं, मिन्नत तरले हो रहे हैं। इस वक्त ये मामला माजरा क्या है, इस हवाले से भी आपको अंदर की खबर मैंने देनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, एक बार फिर से पूरे टीवी चैनल्स के ऊपर एक ही नैरेटिव बनाया जा रहा है कि बुशरा बीबी और अलीमा खान जो हैं वो सामने आ गई हैं, वो फ्रंट फुट पर खेल रही हैं। ये मरूसी सियासत हो गई है कि जब आप अंदाजा करें कि जब पार्टी इमरान खान के लिए कुछ नहीं कर रही, जब पार्टी के लोग इमरान खान की रिहाई को लेकर संजीदा नहीं हैं, तो उनकी अहलिया ही आगे आएंगी, उनकी हमशीरा आगे आएंगी। दायरा एक खून है, एक रिश्ता है, एक जज्बा है, तो वो अपने भाई के लिए, वो अपने शौहर के लिए जनाब मैदान के अंदर आकर लड़ेंगी। ये मरूसियत नहीं है, वो इलेक्शन नहीं लड़ रही, वो ओहदा नहीं ले रही, वो पार्टी के अंदर सियासत नहीं कर रही, वो अपने भाई की और अपने शौहर की जंग लड़ रही हैं। तो जनाब आपको मैं खबर देने जा रहा हूँ कि आज चूंकि दोबारा से पेशावर के अंदर अली अमीन गंडापुर साहब ने इजलास तलब कर रखा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का भी कल अहम इजलास हुआ। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि ये जो एहतजाज है ये पहले एहतजाज की तरह नहीं होगा, हमने बेहतरीन हिकमत अमली जो है वो तैयार कर ली है। और हिकमत अमली ये है कि अब की बार इस्लामाबाद को चारों अतराफ से घेरा जाएगा, चारों अतराफ से मुख्तलिफ काफिले आएंगे, इधर से काफिला उधर से काफिला, यानी कि पुलिस को चारों अतराफ से इस्लामाबाद के अंदर इंगेज किया रखा जाएगा ताकि पुलिस को टफ टाइम दिया जा सके। और अब की बार सिर्फ केपीके से रेले नहीं आएंगे बल्कि पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, हर तरह से, हर रोड के ऊपर, हर जगह से जनाब इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर जैम कर दिया जाएगा। तो मैं पहले बता चुका हूं कि पाकिस्तान को, पूरे पाकिस्तान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बंद करने का प्लान रखती है। और सबको यह भी बता दिया गया है कि गैदरिंग जो है वो डी चौक होगी, आखिरी पॉइंट जो है वो डी चौक होगा। और यह भी बताया गया कि इस एहतजाज का कोई एंडिंग पॉइंट नहीं है, कोई एंडिंग टाइम नहीं होगा। यह गैर मुअय्यना मुद्दत तक भी एहतजाज जारी रह सकता है कि जब तक इमरान खान को रिहा ना कर दिया जाए। अब आप अंदाजा ये करें कि आज पेशावर में दोबारा इजलास है, लेट्स सी ये मामला जो है वो किस जानिब जाता है। लेकिन अब उस सारी सूरत हाल में 24 नवंबर की कॉल है। 24 नवंबर की कॉल पर आपने देखा कि अचानक से पूरे मीडिया के ऊपर 9 मई जो है वो रीसर्फिस होता है, दोबारा से जनरल फैज हमीद के ट्रायल की खबरें मीडिया के ऊपर चला दी जाती हैं कि अब उनका ट्रायल मुकम्मल हो गया, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाए जाएंगे, ये हो जाएगा। अब इस्टेब्लिशमेंट ने बाकायदा तौर पर जनाब सरेंडर कर दिया है। सरेंडर कैसे कि आपके सामने खबर रख देता हूं कि जनाब बरतानवी पार्लियामेंट ने देखा आपने कि कल उनके वज़ीर खारजा ने अपने पार्लियामेंटेरियंस को खत लिखकर जवाब दिया। फिर आपने देखा कि 46 अमेरिकी सेनेटर्स ने जो बाइडन को खत लिख दिया ट्रंप के आने के बाद। फिर अमेरिकी कांग्रेस ने उससे पहले खत लिखा। यूएन के वर्किंग रिलेशन ग्रुप ने ये बताया कि इमरान खान की जो गिरफ्तारी है वो गैर कानूनी है, आपने गैर कानूनी तरीके से इमरान खान को कैद में रखा हुआ है, बरतानिया, अमेरिका, हर तरह से। और ये क्रेडिट जो है वो जुल्फी बुखारी को जाता है कि उन्होंने इंटरनेशनली इतना दबाव इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डाल दिया है कि अब इस्टेब्लिशमेंट इस सारे दबाव को बर्दाश्त करने में जो है वो हमें कामयाब होती हुई दिखाई नहीं दे रही। ये सारा क्रेडिट जाता है कि उन्होंने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को उड़ा कर रख दिया। अब मामला ये है कि धमकियां दी गई कि फैज हमीद का ट्रायल हो गया। अब मेरे पास भी खबर मौजूद है, हमें एक जराये ने बताया, जब मेरी बात हुई कुछ अहम जरिए से, कुछ अहम लोगों से, तो उन्होंने बताया कि जनाब जनरल फैज हमीद का ट्रायल मुकम्मल हो गया, अब उनकी सदा लिखी जा चुकी है। सदा लिखने का मकसद यह है कि वो जो चीफ साहब के टेबल पर जो ऑप्शंस मौजूद थे कि सजाए मौत, उम्र कैद या मुराद और रैंक्स वापस लेकर उनको कोई छोटी सी सजा दे दी जाए, तो ये 3-4 चीजें जो हैं वो टेबल के ऊपर मौजूद
جو تھی، تو اب فیصلہ چیف صاحب نے لکھ دیا ہے اور فیصلہ کبھی بھی اور کسی بھی وقت اس کا اعلان کیا جا سکتا ہے ایٹ جو ہے رائٹ ٹائم. لیکن جناب معاملہ یہ ہے کہ برطانوی وزیر خارجہ نے اپنے جو خط میں لکھا ہے انہوں نے بتا دیا ہے. اب ظاہر ہے جب یہ چیزیں جب ان کو خطوط ملے تو انہوں نے پرائم منسٹر لیول پر انہوں نے جناب جو ہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف کے لیول پر اپنے رابطے کیے, ان سے پوچھا, وہ کوئی کالم دے کر کوئی آرٹیکل دے کر وہ کوئی جو ہے وہ اپنا مائنڈ نہیں بنا لیں گے دیکھیں کہ پاکستان کے اندر ملٹری کورٹس میں عمران خان کا ٹرائل نہیں ہوگا. انہوں نے جناب انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی سائنس نہیں ملے, ہمیں بتایا گیا کہ عمران خان کو کسی بھی ملٹری تحویل میں نہیں لیا جائے گا. یہ آپ کو میں خبر دے رہا ہوں, برطانوی وزیر خارجہ نے اپنے خط میں بھی اس کا جواب دیا کہ کوئی بھی ملٹری تحویل میں اس کو نہیں لیا جائے گا. تو لہٰذا اس سے نظر آتا ہے کہ جو بھڑکے ماری جا رہی تھی اب باقاعدہ طور پر سرنڈر کر دیا گیا ہے کہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہوگا. صرف دھمکیوں تک یہ کام ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے 24 نومبر کی عمران خان جو ہے وہ کال واپس لے لے, لیکن عمران خان نہ ڈرا ہے, نہ جھکا ہے, نہ وہ بکا ہے, اور وہ 24 نومبر کا احتجاج جو آئے گا وہ اس سے نظام کی ٹانگیں کانپنا اس وقت شروع ہو چکی ہیں. اب آگے آ جائیں, میں آپ کو دوسری بڑی خبر دیتا ہوں. جناب خبر یہ ہے کہ دیکھیں 24 نومبر کی کال ہے. 24 نومبر کی کال کے بعد اب بتایا گیا کہ آرمی چیف کے خلاف ایک نیا گیم پلان سامنے آیا اور یہ خفیہ اداروں نے وزیر اعظم آفس کو آگاہ کیا, جس کے بعد ہائی لیول ہنگامی اجلاس جو ہے اس کو طلب کر لیا گیا ہے. خبر میرے پاس یہ ہے, ذرائع بتاتے ہیں, ہمارے بڑے اہم ترین ذرائع ہیں, انہوں نے بتایا کہ ایک خفیہ ادارہ ہے. خفیہ ادارہ وہ سیول ادارہ ہے, وہ آپ انٹیلیجنس بیورو کہہ سکتے ہیں, ایف آئی اے کا کہہ سکتے ہیں, اور آئی ایس آئی بھی چونکہ جو ہے وہ وزیر اعظم کو ہی رپورٹ کرتے ہیں, لیکن وہ چونکہ ایک فوج کا ہی ایک ادارہ آتا ہے, لیکن وہ بھی جو ہے وزیر اعظم آفس کو ہی رپورٹ کرتا ہے. ڈی جی آئی ایس آئی اپوائنٹ بھی وزیر اعظم خود کرتے ہیں, چاہے ان کے ہاتھ میں ہو یا نہ ہو, لیکن وہاں سے جو ہے وہ نوٹیفکیشن جاری ہوتا ہے. لیکن جناب جو خبر یہ ہے کہ خفیہ ادارے نے پرائم منسٹر آفس کو آگاہ کر دیا, ان کو بتایا کہ 24 نومبر کو 9 مئی جیسا واقعہ رونما ہو سکتا ہے. یہ بڑی اہم بات ہے. اب 9 مئی کو کیا ہوا تھا؟ 9 مئی کو آپ نے دیکھا کہ عوام بھر گئی تھی. جی ایچ کے اوپر آپ دیکھا, آپ نے آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹرز کے اوپر, پارا کے باہر, ہر جگہ کے پورے پاکستان کے اندر جو چیزیں آپ نے دیکھی تھی, جو ویٹنس کی تھی, پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ پاکستان کی عوام جو ہے باہر نکل گئی تھی. اور وہ ایک سازش بھی تھی. 9 مئی ایک سازش تھی, آپ سب جانتے ہیں کہ فالس فلیگ آپریشن تھا کہ اپنے لوگوں کو اندر ڈال کر یہ سارا واقعہ کروایا گیا تھا. اب نیا گیم پلان یہ ہے کہ دوبارہ سے حکومت یہ کام کروا دے اور پھر عمران خان صاحب جو ہیں اس کے اوپر یہ سارا کچھ ڈالے, اور اس پرچوں کے اندر عمران خان صاحب جو سارے احتجاج ہوں گے, جو اپنے لوگوں کے ذریعے آگ لگوائی جائے گی, اس کے پرچے عمران خان پر درج کروائے جائیں, اور پھر عمران خان صاحب کے اوپر دوبارہ سے جو ہے وہ نئے ٹرائل لگا کر ان کو لمبے عرصے کے لیے جیل کے اندر رکھا جائے. تو خفیہ ادارے نے رپورٹ دی ہے کہ 24 نومبر کو 9 مئی جیسا واقعہ ہو سکتا ہے, اور 9 مئی کو اس وقت بھی ہمیں وزیر اعظم نے بتایا تھا, شہباز شریف صاحب نے, انہوں نے کہا تھا کہ یہ آرمی چیف کے خلاف بغاوت تھی, یہ فوج کے اندر میوٹنی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی, اور آرمی چیف کو ہٹانے کی ایک سازش کی گئی تھی, اور اندر سے بھی سازش جو ہے وہی تھی. پھر آپ نے دیکھا کہ کور کمانڈر لاہور سلمان غنی جو ہے ان کا استعفیٰ لیا گیا, اور پھر اندر کھاتے جتنے بھی آفیسرز تھے جن پر شک تھا, جنہوں نے جو بھی کیا تھا, ان کے استعفے لیے گئے زبردستی, اور پھر کور کمانڈر منگلا جو ہیں ایم بلال صفدر صاحب, ان سے استعفیٰ لیا گیا. لیکن اس ساری صورتحال کو اگر آپ یہ دیکھیں کہ 9 مئی جیسا دوسرا واقعہ خفیہ ادارہ کہتا ہے کہ جناب وہ رونما ہو سکتا ہے, تو اس سارے سلسلے میں نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے, جس میں تینوں سروسز چیف ہوں گے, ڈی جی آئی ایس آئی, وزیر اعظم اس کو چیئر کریں گے. بڑا ہنگامی لیول کا وہ اجلاس ہے, اور اس کو فوری طور پر طلب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس رپورٹ کو دیکھا جائے گا, اور اب اس اجلاس کے منٹس بہت امپورٹنٹ ہوں گے. 24 نومبر سے پہلے یہ اجلاس ہونا یہ ثابت کرے گا کہ ریاست اس وقت کہاں پر کھڑی ہوئی ہے, ریاست کیا کرنے جا رہی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے, عمران خان صاحب نے اب یہ آخری جنگ جو ہے وہ چھیڑ دی ہے, اور یہ جنگ جو ہے وہ بڑی اس کے کانسیکوینسز بھی بڑے خطرناک ہو سکتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.